अस्सलाम वालेकुम। कल बरोज मंगल फ्रांस ने पहला राफेल तैयारा इंडिया के वजीर दिफा राजनाथ सिंह के हवाले कर दिया है। फ्रांस के साथ राफेल तैयारों का मुआहिदा मुतनाज़ा रहा और इंडिया की हिज़्ब इख्तिलाफ मुतालबा करती रही कि फ्रांसीसी राफेल जेट तैयारों की खरीदारी में मुबैना तौर पर अरबों डॉलर्स की बदउनवानी पर वजीर आज़म नरेंद्र मोदी को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल को प्रेस कर दें। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने इस मौके पर कहा कि मुझे खुशी है कि राफेल की डिलीवरी वक्त पर हो रही है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये हमारी फिजाइया की ताकत में इजाफा करेगा। यही फर्क है दोस्तों एक मुसलमान में और एक बुत परस्त में। जब पाक फिजाइया ने JF-17 थंडर को लॉन्च किया तो उनके मुताबिक उनका ये यकीन था कि ये तैयारा पाक फिजाइया की ताकत में इजाफा करेगा। यहाँ ये बुत परस्त सिर्फ उम्मीद लगाए बैठा है। क्या राफेल तैयारा JF-17 थंडर का मुकाबला करता है, इसके बारे में मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। राफेल फ्रांसीसी लफ्ज है जिसका मतलब है आंधी। राजनाथ सिंह के मुताबिक वो उम्मीद करता है कि ये अपने नाम की तरह इंडियन फिजाइया को मजबूत करेगा। ये जंगजू तैयारे फ्रांस की कंपनी दासा ने बनाए हैं और इसकी खरीदारी पर कई तरह के सवाल उठाए गए हैं। 2010 में इंडिया की साबिक हुकूमत ने फ्रांस से ये तैयारे खरीदने का अमल शुरू किया था। 2012 से 2015 तक दोनों के दरमियान बातचीत चल रही थी कि 2015 में मोदी हुकूमत इक़्तिदार में आ गई। 2016 में इंडिया ने फ्रांस के साथ 36 राफेल तैयारों के लिए तकरीबन 59 यानी कि 59,000 करोड़ के मुआहदे पर दस्तखत किए थे। बकौल इंडियन एक्सपर्ट्स राफेल इंडिया के लिए बेहतरीन सौदा है। इन एक्सपर्ट्स के मुताबिक इंडियन फौज में कोई भी नया असलहा बहुत छानबीन के साथ लिया जाता है। तहकीकात के बाद ही फौज इसे खरीदने का मशवरा देती है। इन्हीं एक्सपर्ट्स के मुताबिक राफेल के मुकाबले का जंगी तैयारा पूरे बर्र-ए-सगीर में, चाहे वो चीन हो या पाकिस्तान, किसी के पास भी नहीं है। इसीलिए इसके बारे में बहुत गलत प्रोपेगेंडा किया गया, लेकिन अभी तक कुछ भी साबित नहीं हो सका। ये बात करके इन एक्सपर्ट्स ने ये बात वाजे कर दी है कि उनका अपनी ही फील्ड में नॉलेज बिल्कुल सतही है। पाकिस्तान और चाइना की एयर फोर्सेस के बारे में ये एक्सपर्ट्स कुछ नहीं जानते। भारत ने जब रशिया से MiG-21 तैयारे खरीदे थे उस वक्त भी इन्हीं एक्सपर्ट्स ने ऐसी ही बातें की थीं। उस वक्त भी ये कहा गया था कि ऐसे तैयारे चाइना और पाकिस्तान दोनों के पास नहीं। 27 फरवरी को जो JF-17 थंडर से इंडिया के MiG-21 गिराए गए, उसके बाद पूरी दुनिया में MiG-21 की सेल नीचे आ गई। रशिया का स्टेट ऑफ द आर्ट तैयारा पाकिस्तान के JF-17 थंडर के सामने बिल्कुल फेल हो गया। यहाँ दोस्तों ये बात भी आप लोगों को बताता चलूं कि अगर फ्रांस की तरफ से राफेल तैयारा मार्केट में आता है तो रशिया की तरफ से MiG-21 दिया जाता है। ये दोनों तैयारे कमोबेश एक ही तरह के हैं। इंडिया में ही कुछ एक्सपर्ट्स की राय के मुताबिक इंडिया की जरूरतों के मुताबिक 32 राफेल तैयारे नाकाफी हैं। इनका कहना है कि इन तैयारों से इंडियन एयर फोर्स की ताकत तो बढ़ जाएगी, लेकिन इनकी तादाद बहुत कम है। ये 32 राफेल तो अंबाला और मगरबी बंगाल के हासी मारा स्क्वाड्रन में ही खप जाएंगे। इंडिया के लिए 2 स्क्वाड्रन नहीं बल्कि 42 यानी कि 42 स्क्वाड्रन्स की जरूरत है। क्वालिटी के साथ साथ अच्छी तादाद की भी जरूरत है। अगर इंडिया चीन या पाकिस्तान का मुकाबला करना चाहता है तो इसे मजीद लड़ाका तैयारे चाहिए। इंडियन फिजाइया का ये कहना है कि राफेल एक बेहतरीन और बासलाहियत जंगी तैयारा है। राफेल की खसूसियात की वजह से इसे फोर्स मल्टीप्लायर कहा जाता है। उनका कहना है कि राफेल की फ्लाइंग रेंज आम जंगी जहाज़ों से कहीं ज़्यादा है। राफेल के मिसाइल 300 किलोमीटर की दूरी से फायर किए जा सकते हैं, जो अपने टारगेट पर जाके लगेंगे। इसकी ऑपरेशनल सलाहियत 65 से 70% तक है, जबकि जंगी तैयारे सखोई की 50% है। ये पहाड़ी और छोटे मकामात पर भी उतर सकता है। इसके अलावा समुंदर में चलते हुए इस तैयारे में फिजा में भी तेल भरा जा सकता है। राफेल को अब तक अफगानिस्तान, लीबिया, माली, इराक और शाम जैसे ममालिक में इस्तेमाल किया जा चुका है। राफेल ऊपर नीचे दाएं बाएं हर तरफ निगरानी की सलाहियत रखता है, यानी कि इसकी विजिबिलिटी 360 डिग्री है। कई तरह की खूबियों से लैस राफेल को बैनुल अक़वामी मुआहिदों के सबब जोहरी असले से लैस नहीं किया गया।
کئی ماہرین کا تو یہ بھی خیال ہے کہ انڈیا میراج 2000 کی طرح رفال کو بھی اپنی ضرورت کے مطابق ڈھال لے گا۔ انڈیا کو جنگی طیارہ ملنے کے بعد راج ناتھ سنگھ نے اس طیارے پر شاستر پوجا یعنی کہ اسلحہ پوجا کی۔ وزیر دفاع نے طیارے پر سندور سے اوم لکھا، طیارے پر پھول، ناریل اور لڈو چڑھائے۔ اس کے علاوہ طیارے کے پہیے کے نیچے 2 لیمو بھی رکھے گئے۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد راج ناتھ سنگھ نے اس طیارے میں سفر بھی کیا۔ 2 مارچ 2019 کو وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک پبلک پلیٹ فارم پر یہ کہا تھا کہ اگر انڈیا کے پاس جنگی جہاز رفال ہوتا تو نتیجہ کچھ اور ہوتا۔ ان کا اشارہ بیسیکلی 27 فروری کے معرکے سے متعلق تھا۔ انڈیا کی طرف سے MiG-21 اڑائے گئے تھے اور ان کو پاکستان کے JF-17 تھنڈرز نے تباہ و برباد کر دیا۔ جنگ کی بنیادی حکمت عملی کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو رفال طیارہ آنے کے بعد انڈین ایئر فورس مضبوط ہوگی، لیکن کیا صرف جہاز، ٹینک یا باقی کوئی آرٹلری ہی میٹر کرتی ہے؟ فوجیوں کا ایکسپیرینس اس آرٹلری کے مقابلے میں کچھ نہیں، تو یہ بات غلط ہے۔ جہاز تو میٹر کرتا ہے، لیکن اسے اڑانے والا پائلٹ اس سے بھی زیادہ میٹر کرتا ہے۔ پائلٹ کے ایکسپیرینس وائز دیکھا جائے تو پاک فوج کے پاس اس وقت دنیا کے بہترین فائٹر پائلٹس موجود ہیں۔ انڈیا کا ارجن ٹینک انڈیا کے ڈاؤن فال کی پرائم ایگزامپل ہے۔ اس ٹینک کو انڈیا نے اپنے ہی ملک میں تیار کرنے کی کوشش کی اور بری طرح سے ناکام ہوا۔ دوسری طرف پاکستان نے الخالد ٹینک کو پاکستان میں ہی تیار کیا اور آج اس وقت الخالد ٹینک کے مختلف ورژنز پاک فوج کا حصہ ہیں۔ اگر کسی کو اس بات پر شبہ ہے کہ JF-17 تھنڈر رفال طیارے کا مقابلہ نہیں کرتا تو وہ ایک خام خیالی کا شکار ہے۔ پاکستان کا ہوم میڈ JF-17 تھنڈر دنیا کے ہر لڑاکا طیارے کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ ہمارے JF-17 تھنڈر طیاروں کا پروٹوٹائپ بھی اس قدر اوتھینٹک ہوتا ہے، اس قدر مضبوط ہوتا ہے، اس قدر فلالیس ہوتا ہے کہ ہمارا آج تک ایک بھی JF-17 تھنڈر طیارہ تباہ نہیں ہوا۔ یہ طیارہ کریش نہیں ہوا کسی ٹیکنیکل فالٹ کی بنا پر۔ اس طیارے کی پہلی ٹیسٹ فلائٹ تک مکمل طور پر کامیاب رہی تھی۔ آپ کو شاید معلوم نہ ہو کہ F-16 کے انیشل پروٹوٹائپس میں کئی قسم کے فلاز تھے۔ امریکہ کے اندر جب F-16 کو بنایا جاتا تھا تو اس وقت ٹیسٹ فلائٹس میں ایون اس سے پہلے بھی کئی F-16 طیارے گر کر تباہ ہوئے۔ کئی F-16 طیاروں میں یہ صلاحیت ہی نہیں تھی کہ وہ ٹیسٹ فلائٹ کے لیے رن وے پر لائے جا سکتے، کیونکہ وہ اڑ نہیں سکتے تھے۔ ان تمام F-16 طیاروں کے پروٹوٹائپس میں کوئی نہ کوئی ایشو تھا، کوئی نہ کوئی فلا تھا، کوئی نہ کوئی خامی تھی۔ الحمدللہ JF-17 تھنڈر کے معاملے میں ایسا ایک بھی ٹیکنیکل فلا یا خامی کسی ایک ایکسپرٹ نے بھی نوٹ نہیں کی، اور نہ ہی اس طیارے نے دوران پرواز کسی بھی قسم کی پرابلم کریٹ کی۔ رفال طیارے کی تمام تر جنگی کیپیبلٹیز ایک طرف، اس کی تمام تر ٹیکنیکل ایڈوانسمنٹس ایک طرف، لیکن اس کو چلانے والا ایک بت پرست پائلٹ ہوگا۔ وہ پائلٹ کہ جو اپنی جان کے جانے کے خوف سے ڈرتا ہے۔ دوسری طرف اس کا مقابلہ ایک ایسے مسلمان پائلٹ سے ہوگا جو اللہ پر یقین کامل رکھتا ہے، جو شہادت کا جذبہ لے کر اپنے جہاز کو اڑاتا ہے، جو موت سے قطعاً نہیں ڈرتا۔ آپ فرماتا ہے۔ دوستو، کیا آپ لوگ میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں یا نہیں؟ آپ لوگوں کا جو بھی جواب ہو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔